बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, इस्लामिक टीचर चैनल पर आप सबको खुशामदीद। आज हम तारीख़ इस्लाम के एक ऐसे सियाह बाब का जिक्र करने जा रहे हैं जो दिलों को दहला देता है। हम बात करेंगे एक ऐसे किरदार की जिसका नाम जुल्म, बेरहमी और सफ़ाकी की अलामत बन चुका है। जी हम बात कर रहे हैं शिमर बिन ज़ी जोशन की। कौन था ये शख्स, इसका अंजाम क्या हुआ और करबला के मैदान में इसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ क्या सलूक किया। आइए आज इसी पर तफसील से रोशनी डालते हैं। तमाम तारीफें अल्लाह अज़्ज़वजल के लिए हैं जो तमाम जहानों का पालने वाला है। अल्लाह की ज़ात हर किस्म के जुल्म और जबर से पाक है। वो जुल्म को कभी भी गवारा नहीं करता, खुसूसन उन हस्तियों के साथ जो ख़ानदान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महकते फूल हैं। वो हस्तियाँ जिन्हें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नती नौजवानों का सरदार बनाया, जिनकी वालदा को जन्नती औरत की सरदार बनाया, वो अहले बैत जिनसे मोहब्बत का हुक्म दिया गया और जिनकी दुश्मनी को अपनी दुश्मनी करार दिया। ये वही पाकीज़ा ख़ानदान है जिनकी रगों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक खून गर्दिश कर रहा है। नाज़रीन गिरामी, जालिमों ने ख़ानदान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 61 हिजरी में मैदान करबला में निहायत बेदर्दी और सफ़ाकी के साथ शहीद कर दिया। उन जालिमों ने छोटे छोटे बच्चों पर भी रहम ना खाया और उन्हें प्यास की शिद्दत से तड़पा तड़पा कर बेदर्दी से तीरों की बौछार करके शहीद कर डाला। उन जालिमों के नापाक जिस्मों से इंसानियत भी निकल चुकी थी कि शौदाए करबला की लाशों को बेगोरो कफन छोड़कर चले गए। उन्हीं जालिमों में एक नाम शिमर बिन ज़ी जोशन का है। उस मलून ने नवासे रसूल इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को किस बेदर्दी से शहीद किया। शिमर बिन ज़ी जोशन, जिसकी कुन्यत अबू साबित थी, कबीला हवाजन का एक फर्द और सरदार था। वाक़े करबला में वो यजीद के लश्कर में 4000 सिपाहियों का कमांडर था। उसका ताल्लुक आमिर बिन सासा की औलाद से था जो हिब्बे बिन कल्लाब के खानदान का एक फर्द था। इसी वजह से उसके अजदाद की तरफ निस्बत देते हुए उसे आमरी, हब्बाबी और कल्लाबी भी लिखा गया। किताबों में उसके नाम को शिमर की सूरत में दर्ज किया गया है, लेकिन आमतौर पर लोगों के दरमियान ये शिमर की शक्ल में मारूफ है। जाहिर है कि शिमर का लफ्ज अरबी है और इसका असल मायने सामर यानी अफसाना सरा या रात में एक दूसरे से गुफ्तगू करने वाला है। शिमर की तारीख पैदाइश के सिलसिले में सही मालूमात दस्तयाब नहीं है। नाज़रीन, शिमर के बाप का नाम शुरहबेल बिन आउरू बिन उमरो के नाम से मशहूर था। उसका लक़ब ज़िल जोशन पढ़ने की वजह यह थी कि अरब में यही पहला शख्स था जिसने जर्रा अपने बदन पर पहनी और यही जर्रा उसे बादशाह ईरान ने दी थी। दूसरे कौल के मुताबिक उसे इसलिए ज़िल जोशन कहा जाता है कि उसका सीना कुछ उभरा हुआ था, और यह कौल भी है कि उसका असल नाम जोशन बिन रबी था। ज़िल जोशन ने पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश के मुताबिक इस्लाम लाने को अहमियत नहीं दी थी, लेकिन फतह मक्का के बाद जब मुसलमान मुशरिकीन पर गालिब आ गए तो ये इस्लाम ले आया। शिमर की माँ को बुराई से याद किया जाता है, यहाँ तक कि कहा जाता है कि वो भेड़ों को इधर उधर लाते जाते गुनाह में आलूदा हो गई और शिमर उसी गैर शरई तरीके से इस दुनिया में आया। इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने भी वाक़े करबला में शिमर को बकरी चराने वाले के बेटे के नाम से खिताब किया था। शिमर का बदलता किरदार और अहले बैत से दुश्मनी। नाज़रीन, ये बात हैरान कुन है कि शिमर बिन ज़िल जोशन इब्तिदा में हज़रत अली अलैहिस्सलाम का हामी था। उसने जंग सिफ़ैन में मौला अली अलैहिस्सलाम की मदद की थी और शामी सिपाही अदी बिन मोहसिन के साथ जंग में उसका चेहरा शदीद जख्मी हो गया था, लेकिन बाद में उसने मौला अली अलैहिस्सलाम से मुंह मोड़ लिया और अहले बैत से बुग़्ज़ पाल कर उनका दुश्मन बन गया। शिमर वही शख्स था जिसने हज़रत हजर बिन अदी रज़ी अल्लाह अन्हु की गिरफ्तारी में झूठी गवाही दी थी। हालांकि हजरत हजर रज़ी अल्लाह अन्हु सहाबी रसूल और हजरत अली अलैहिस्सलाम के करीबी असहाब में से थे। शिमर ने ज़ियाद बिन अबी के पास गवाही दी कि हजर बगावत पर उतर आए हैं। यूं उसकी वजह से हजरत हजर रज़ी अल्लाह अन्हु को शहीद किया गया। नाज़रीन, वाक़े करबला में भी शिमर ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत में अहम किरदार अदा किया। जब हजरत मुस्लिम बिन अकील 60 हिजरी को कूफा पहुंचे तो शिमर को अब्दुल्लाह बिन ज़ियाद की तरफ से हुक्म दिया गया कि लोगों को मुस्लिम से दूर कर दो। उसने जनाब मुस्लिम की बातों को फितना करार दिया और लोगों को शाम की फौज से डराकर हजरत मुस्लिम की हिमायत से रोका। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला पहुंचे तो शिमर ने इब्न साद को जंग पर आमादा किया। हालांकि इब्न साद सुलह का रास्ता इख्तियार करना चाहता था। शिमर ने कबीला जालियत
اور رشتہ داری کی بنیاد پر اپنے قول کو مقدم رکھا اور ابن سعد کو جنگ کے لیے اکسایا۔ اس نے حضرت عباس علیہ السلام اور ان کے بھائیوں کے لیے ابن زیاد سے امان نامہ لیا، کیونکہ ان کی والدہ قبیلہ شمر سے تعلق رکھتی تھی، مگر حضرت عباس علیہ السلام نے اس امان نامے پر لعنت بھیجی اور امام حسین علیہ السلام کے ساتھ رہتے ہوئے شہادت کو گلے لگایا۔ اسلامک ٹیچر کی معلومات کے مطابق روایت ہے کہ ابن زیاد جانتا تھا کہ جب تک حضرت عباس امام حسین کے ساتھ ہیں حسین کو شکست دینا ناممکن ہے، لہذا شمر کو ان کے درمیان تفرقہ ڈالنے کے لیے بھیجا گیا۔ شمر نے عباس علیہ السلام کو آواز دی مگر حضرت عباس نے توجہ نہ دی۔ امام حسین علیہ السلام کے حکم پر حضرت عباس شمر کے پاس گئے تو اس نے امان کی پیشکش کی۔ حضرت عباس نے کہا تیرے ہاتھ ٹوٹ جائیں، لعنت ہو تیرے امان نامے پر۔ یوم عاشور پر شمر کے مظالم۔ ناظرین کرام، یوم عاشور کو شمر ابن سعد کی فوج کے بائیں بازو کا کمانڈر تھا۔ عبداللہ بن عمیر کلبی کی شہادت کے بعد شمر نے اپنے غلام رستم کو حکم دیا کہ وہ ان کی اہلیہ کو نیزے سے قتل کرے۔ یوں کربلا کی پہلی شہید خاتون وہ بنی۔ عصر عاشور میں امام حسین علیہ السلام کی شہادت سے قبل شمر نے خیام اہل بیت پر حملہ کرنا چاہا، مگر امام حسین علیہ السلام نے سختی سے روکا۔ بعد ازاں شمر نے حکم دیا تیر انداز امام حسین علیہ السلام کے جسم کو نشانہ بنائے۔ امام پر آخری ضرب سنان بن انس اور زرع بن شریک نے لگائی۔ بعض روایت کے مطابق شمر ہی وہ تھا جس نے امام حسین علیہ السلام کے سینے پر بیٹھ کر ان کا سر تن سے جدا کر دیا تھا۔ شمر بن ذل جوشن قبیلہ حوازن کا سردار تھا۔ اس نے کربلا کے 20 شہداء کے سروں کو لے کر کوفہ اور ابن زیاد کے پاس پہنچایا۔ بعض روایت میں آتا ہے کہ اس نے 12 شہداء کے سر ابن زیاد کے سامنے پیش کیے۔ شمر کا عبرتناک انجام۔ ناظرین، سن 67 ہجری میں مختار ثقفی کی بغاوت کے وقت شمر نے ان کے خلاف جنگ کی مگر شکست کھائی۔ شمر کو کوفہ سے بھاگنا پڑا مگر مختار کے سپاہیوں نے اسے گرفتار کر کے قتل کر دیا۔ اس کا سر مختار کے پاس لایا گیا اور بعد میں محمد بن حنیفہ کو بھیجا گیا کہ اس کی لاش کو کتوں کے آگے ڈال دو۔ امام حسین علیہ السلام نے یوم عاشور میں شمر سے کہا تھا، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سچ فرمایا تھا کہ میں سفید اور کالے کتے کو دیکھ رہا ہوں جو میرے اہل بیت کا خون پی رہا ہے۔ شمر کا کردار ابتدا میں مولا علی علیہ السلام کے ساتھ تھا مگر بعد میں وہ دشمنوں کی صفوں میں شامل ہو گیا۔ کربلا کے واقعے میں شمر کی حیثیت ایک بنیادی دشمن اور خبیث ترین انسان کی ہے۔ اس نے امام حسین علیہ السلام اور اہل بیت پر ظلم و ستم میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ اسلامک ٹیچر آپ کو بتاتا ہے کہ مختار ثقفی کے ساتھ جنگ میں مختار کے سپاہیوں نے جا کر اس کا محاصرہ کر لیا۔ مسلم جبی جو شمر ہی کے قبیلے سے تعلق رکھتا تھا وہ کہتا ہے کہ ہم فرار ہو کر چلے گئے تھے اور خود کو بصرہ اور کوفہ کے راستے میں ایک مقام 7 مدمہ نامی قبیلے تک پہنچا دیا تھا اور اسی کے قریب کلتانیہ نامی ایک چھوٹی سی بستی جو فرات کے ساحل کے اطراف میں قائم تھی، ہم اسی کے پاس ایک ٹیلے کے کنارے چھپ گئے۔ ایک دیہاتی نے ہماری مخفی جگہ کی خبر دے دی۔ رات کا وقت تھا جب مختار کے سپاہیوں نے ہمارا محاصرہ کر لیا۔ مسلم جب بھی کہتا ہے کہ شمر کو میں نے دیکھا کہ اس نے بہترین لباس پہنا ہوا تھا، اس کے بدن پر سفید داغ کی بیماری تھی۔ ہمیں تو یہاں تک اپنے گھوڑوں پر سوار ہونے کی بھی فرصت نہ ملی، آپس میں سخت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا۔ کچھ ہی دیر بعد اللہ اکبر کا نعرہ سنائی دیا اور کسی نے چیخ کر کہا، خداوند عالم نے ایک خبیث کو مار دیا۔ شمر کو گرفتار کر لیا گیا اور مختار کے پاس لایا گیا۔ مختار نے حکم دیا کہ اس کی گردن اڑا دی جائے اور اس کے جسم کو کھولتے ہوئے تیل کی دیگ میں ڈالا جائے۔ مختار کے ساتھیوں میں سے ایک نے اپنے پیر سے شمر کے سر کو کچل دیا۔ عبد الرحمن بن عبد کہتے ہیں کہ میں نے ہی شمر کو ہلاک کیا تھا۔ جب مختار کی نظر شمر کے بریدہ سر پر پڑی تو سجدہ شکر ادا کیا اور حکم دیا کہ سر کو نیزے پر بلند کیا جائے اور شہر کی جامع مسجد کے سامنے لوگوں کے لیے نشان عبرت بنا دیا جائے۔ شمر کے تمام ساتھی فرار ہو گئے۔ خود اسے بھی اتنی فرصت نہ ملی کہ جنگی لباس پہن سکتا۔ خود کو ایک کپڑے میں لپیٹا اور نیزے کے ساتھ مختار کے سپاہیوں کے سامنے کھڑا ہوا، یہاں تک کہ شکست کھا گیا۔ شیخ طوسی اپنی کتاب امالی میں شمر کی سزائے موت کے سلسلے میں تحریر کرتے ہیں کہ ابو عمرو ایک گروہ کے ساتھ شمر کی طاق میں گئے اور ایک جھڑپ میں اسے زخمی کیا، پھر قیدی بنا لیا۔ مختار کے پاس لایا گیا۔ مختار نے حکم دیا کہ اس کی گردن اڑا دی جائے اور اس کے جسم کو تیل کی کھولتی ہوئی دیگ میں ڈالا جائے، اور مختار کے ساتھیوں میں سے ایک نے شمر کے سر کو اپنے پاؤں تلے کچل ڈالا۔ اس بدبخت و لعنتی انسان کی موت کے متعلق مختلف روایات ملتی ہیں۔ ایک اور روایت میں کہ شمر اور ابن سعد کو گرفتار کر کے مختار کے سامنے پیش کیا گیا۔ مختار نے انہیں دیکھتے ہی پوچھا، تم ہی لوگ ہونا جن کے حکم سے ساقی کوثر کے نواسے اور ان کے جان نثاروں پر پانی بند کیا گیا اور کربلا کے تپتے ریگزاروں پر تڑپا تڑپا کر شہید کیا گیا؟ اے شمر، اے ابن سعد، سچ بتانا، اس ناپاک کام کے بدلے میں تم کو کتنی دولت ملی؟ ظالموں، تم کو ذرا بھی غیرت نہ آئی۔
کہ जिन का तुम कलमा पढ़ते हो उन्हीं के नवासे पर इतना जुल्म कर बैठे। फिर मुख्तार ने जल्लादों को हुक्म दिया, उनको मेरे सामने तड़पा तड़पा कर ज़िबा कर दो ताकि इनकी इबरतनाक मौत से लोग सबक हासिल करें। नतीजा और सबक। नाज़रीन गिरामी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वालों से मोहब्बत तो ईमान का एक अहम जुज है। अगर इसमें कोताही हुई तो तबाही है, और उनसे बुग़्ज़ रखने वालों का अंजाम दुनिया और आखिरत में तबाही और बर्बादी है। शिमर का अंजाम इस बात की वाज़ेह दलील है कि जुल्म और सितम का रास्ता इख्तियार करने वालों को दुनिया में भी जिल्लत और रुसवाई मिलती है, और आखिरत में भी उन्हें सख्त अजाब का सामना करना पड़ेगा। इस्लामिक टीचर की टीम उम्मीद करती है कि आज की ये वीडियो आपके लिए मालूमात अफ़ज़ा और सबक आमोज़ साबित होगी। नाज़रीन, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और बताएं कि आप अगली वीडियो कौन से इस्लामी मौजू पर देखना चाहते हैं। आपकी कीमती राय हमारे लिए बहुत अहमियत रखती है। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करें ताकि ये पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे घंटी के बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। आमीन। वस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।